बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ईरान अमेरिका जंग ने पूरी दुनिया की मईशत और सप्लाई चेन को हिला के रख दिया है। बिल आखिर एक बड़ी खुशखबरी सामने आई है। बहुत ही आम और बड़ा ब्रेक थ्रू हुआ है। पाकिस्तान का आला सतही वफद फील्ड मार्शल आसिम मुनीर की क़यादत में तेहरान पहुंचा है। अमेरिका और ईरान के मबैन इस वक्त फाइनल मुआहदे के हवाले से एक बड़ा ब्रेक थ्रू मुतवक्के है। इस वक्त तक क्या खबरें हैं, डोनाल्ड ट्रंप ने क्या आम स्टेटमेंट जारी किया और इस्लामाबाद के अंदर इंतजामिया को आम हदायत थोड़ी देर पहले जारी कर दी गई हैं। बहुत ही आम और बड़ी डेवलपमेंट्स के हवाले से आम तरीन खबरें इस वीडियो के अंदर आपके सामने रखनी है। उम्मीद है वीडियो आप समाप्त करेंगे और अपने कीमती फीडबैक से जरूर आगाह करेंगे। आज ये एक दुनिया के लिए बड़ा अच्छा दिन है, चूंकि पहली मर्तबा जो फेज 1 अमेरिका और ईरान के मुज़ाकरात का हुआ, बगैर उसको नाकाम करार दिया गया। लेकिन वापस ईरान के वफद का जाना इसलिए ज़रूरी था कि कुछ मामलात के अंदर ईरान के अंदर जाकर जो मुशावरत है वो बहुत ज़रूरी थी। और अब वो लम्हात आए हैं जब बाकायदा तौर पर जंग इख्तितामी मराहल के अंदर बगैर दाखिल हो गई है। अगरचे डोनाल्ड ट्रंप की जो शख्सियत है वो अनप्रडिक्टेबल है, वो कुछ भी कर सकते हैं, लेकिन टेबल पर इस वक्त बगैर जो डील है वो तैयार की जा रही है। चूंकि मैं आपके सामने चंद स्टेटमेंट्स रखता हूं जिससे आपको अंदाजा होगा कि किस तरीके से ये मामलात आगे बढ़े हैं। ईरानी वज़ारत खारजा के तर्जमान इस्माइल बकाई ने आज तस्दीक की कि एक आला सतही पाकिस्तानी वफद तेहरान का दौरा करेगा ताकि इस्लामाबाद में अमेरिका के साथ होने वाली बातचीत पर पेशरफ्त को आगे बढ़ाया जा सके। बकाई ने कहा कि इस दौरे के दौरान दोनों फरीकों के मौक़िफ़ पर तफसील से तबादला ख्याल किए जाने का इम्कान है। फिर प्रेस टीवी है ईरान का, उन्होंने कहा कि पाकिस्तान का जो वफद है वो बुनियादी तौर पर जो है वो एक ऐसे यानी अमेरिका का पैगाम लेकर जो है वो आज पहुंचा है। तो ये भी एक बड़ी डेवलपमेंट के तौर पर देखा जा रहा था। और फिर जिस तरह मुख्तलिफ खलीजी ममालिक इस वक्त मुतहरक हैं, वज़ीर आज़म पाकिस्तान शहबाज शरीफ सऊदी अरेबिया पहुंचे हैं। अभी सऊदी अरब उनका एक इस्तकबाली जो पोजीशन है वो तस्वीर और वीडियो सामने आई है। मोहम्मद बिन सलमान के साथ आम तरीन मुलाकात होने जा रही है। सऊदी अरेबिया ने पाकिस्तान को $3 अरब डिपॉजिट करने का कहा है और इसके साथ ही कतर का भी आम तरीन दौरा जो है वो होने जा रहा है और उसके बाद तुर्किया का विजिट होगा। तो बगैर इस वक्त आप देखिए कि दूसरी तरफ मुत्तहिदा अरब अमारात के नायब सदर हैं मंसूर बिन जायद, उन्होंने ईरानी पार्लियामेंट के स्पीकर बाकर कालीबाफ से फोन पर राब्ता किया है। बामी ताल्लुकात और कशीदगी को कम करने पर इत्तफाक किया गया है। तो एक तरफ जो सीज फायर है वो जारी है, वायोलेशन नहीं हो रही, कोई इस तरह की खबर सामने नहीं आई। दूसरी तरफ यूएई जो है वो भी इस वक्त बड़ा मुतहरक दिखाई देता है, चूंकि जो मुस्तकबिल का एक पूरा नक्शा बनने जा रहा है उसके अंदर बगैर ईरान ताकतवर हो गया और अब उसको इंगेज करने के लिए सारे कोशिश कर रहे हैं। अब नाए हुर्मत की गैर कानूनी नाकाबंदी जंग बंदी के खिलाफ वर्दी तस्वर होगी। नाकाबंदी जारी रही तो खलीज फार्स, बहिरा ओमान और बहिरा आमर में किसी किस्म की बरामदाद या दरामदाद की इजाजत नहीं दी जाएगी। ये तर्जमान ईरानी अफवाज की आज आम तरीन स्टेटमेंट आई थी। लेकिन अभी थोड़ी देर पहले फील्ड मार्शल आसिम मुनीर, उनके साथ मोहसिन नकवी और एक आला सतही वफद इस वक्त तेहरान के अंदर लैंड कर गया और आप वीडियोस देख चुके हैं। ये इंतहाई आम और बड़े ब्रेक थ्रू के तौर पर देखा जा रहा है, चूंकि जब पहला फेज यहाँ पे इस्लामाबाद के अंदर मुज़ाकरात का हुआ है तो इन मुज़ाकरात के अंदर हमने देखा है कि कुछ चीजें जो है वो इसके अंदर डेवलपमेंट हुई, लेकिन बाद मामलात पर दोनों फरीकैन का डेड लॉक बरकरार था। तो अब्बास अराक्ची जो वजीर खारजा हैं ईरान के, उन्होंने पाकिस्तानी आला सतही वफद का इस्तकबाल किया है और इस इस्तकबाल के साथ ही बड़ी पॉजिटिव डेवलपमेंट ये हुई है कि इस्लामाबाद के अंदर ज़राए दावा कर रहे हैं कि आम जो तैयारियां हैं वो शुरू कर दी गई हैं। एक मरतबा फिर अमेरिका का वो आम वफद पाकिस्तान पहुंचने जा रहा है। अगर ये फाइनल एग्रीमेंट तैयार हो जाता है, इत्तफाक राय 100% होता है, तो फिर ये चांसेस मौजूद हैं कि डोनाल्ड ट्रंप, मोहम्मद बिन सलमान, तैयब एर्दोगान और कुछ आम लीडरशिप जो आलमी है वो इसके अंदर पाकिस्तान जो है वो पहुंचे। ये मुज़ाकरात का जो दूसरा फेज है वो अगले हफ्ते के इख्तितामी जो दिन है 1-2 उसके अंदर मुतवक्के है
تو آج جو ہے وہ بتایا گیا ہے کہ یہ باقاعدہ طور پر تیاریوں کی ہدایات جاری کر دی گئی ہیں. کنونشن سینٹر اور باقی جو مقامات ہیں ان کی جو صفائی ستھرائی کا کام ہے وہ بھی شروع ہو چکا ہے. اب اس سارے معاملے کو اگر دیکھیں تو ایک تو جو آفیشلز ہیں یو ایس اے کے, انہوں نے یہ کنفرم کیا ہے, جو جے ڈی وینس ہیں نائب پریزیڈنٹ, انہوں نے اسٹیٹمنٹ جاری کی ہے کہ یو ایس اینڈ ایران انچ ٹو ورڈ فریم ورک ڈیل ٹو اینڈ وار, یعنی جنگ کے اختتام کے لیے حتمی جو مرحلے کے اندر امریکہ اور ایران پہنچ چکے ہیں. اچھا, اس سارے معاملے کے اندر ہم آگے چل کر بات کریں گے کہ پاکستان نے کیا پایا ہے. اب ایک طرف ہیلری کلنٹن ہے, انہوں نے اسٹیٹمنٹ جاری کی ہے, جو سابق وزیر خارجہ ہیں اور صدارتی امیدوار بھی امریکہ کی رہی ہیں. انہوں نے کہا کہ امریکہ ایران کے مقابلے میں انتہائی کمزور پوزیشن پر ہے. انہوں نے کہا کہ حالیہ کشیدگی اور ناکام مذاکرات کے بعد امریکہ ایک انتہائی کمزور پوزیشن میں آ چکا ہے اور اس نے اپنی سفارتی برتری کھو دی ہے. پھر انہوں نے کہا کہ امریکہ کو اس وقت ایران پر دباؤ ڈالنے والی قوت ہونا چاہیے تھا, مگر اب صورتحال اس کے برعکس ہو چکی ہے. ان کا کہنا تھا کہ امریکہ انتہائی کمزور پوزیشن میں اور اس نے اپنی لیوریج اور پہل. اس کے بعد پھر امریکی پریزیڈنٹ ڈونلڈ ٹرمپ کی ایک انتہائی عام سٹیٹمنٹ آئی ہے, جس سے اندازہ ہوتا ہے کہ یہ جنگ اب اختتامی مراحل کے اندر داخل ہو گئی ہے. انہوں نے کہا کہ چین بہت خوش ہے کہ میں آبنائے ہرمز کو مستقل طور پر کھول رہا ہوں. میں یہ ان کے لیے بھی کر رہا ہوں اور دنیا کے لیے بھی. انہوں نے اس بات پر اتفاق کیا ہے کہ وہ ایران کو ہتھیار نہیں بھیجیں گے. صدر شی مجھے وہاں پہنچنے پر 1000 بڑا زوردار گلے لگائیں گے. چونکہ اگلے مہینے ڈونلڈ ٹرمپ ایک عام وزٹ کرنے جا رہے ہیں چائنا کا, جس کے اندر ایک بڑا معاشی بریک تھرو کا امکان ہے. اس وجہ سے وہ خوش ہیں کہ امریکہ کی اگر معیشت جو ہے وہ چین کے ساتھ تجارت کے اندر بہتر ہوتی ہے تو اس پہ توجہ دینی چاہیے. لمبی اگر جنگ کھینچیں گے تو امریکی جو معیشت ہے وہ بھی گر رہی ہے. ڈونلڈ ٹرمپ کی اپنی جو مڈ ٹرم انتخابات سے پہلے پوزیشن انتہائی کمزور ہو رہی ہے. اب انہوں نے کہا کہ ہم ایک ساتھ ہوشیاری سے اور بہت اچھے طریقے سے کام کر رہے ہیں. کیا یہ لڑائی سے بہتر نہیں ہے؟ لیکن یاد رکھیں, اگر ہمیں لڑنا پڑے تو ہم اس میں بہت اچھے ہیں اور کسی اور سے کہیں بہتر. تو یہاں پہ ڈونلڈ ٹرمپ نے واضح طور پر کیا ہے کہ وہ آبنائے ہرمز کو کھولنے جا رہے ہیں. یعنی اس سے اندازہ ہوتا ہے کہ وہ کس طریقے سے جو معاملات ہیں وہ ایک اچھی پیش رفت کی طرف جو ہے وہ گئے ہیں. اب دوسری طرف اگر ہم دیکھیں تو امریکہ کے ساتھ پاکستان کے ذریعے پیغامات کا تبادلہ جاری ہے. یہ ایران کے ترجمان ہیں وزارت خارجہ کے, انہوں نے بتایا ہے کہ پیغامات کا تبادلہ جاری ہے. جوہری صلاحیت کو توانائی کے لیے استعمال کرنا ایران کا حق ہے. ہم آبنائے حرمت کے نگہبان ہیں. آپ مذاکرات مکمل جنگ بندی کے لیے ہوں گے. اب یعنی جو مذاکرات ہیں وہ مکمل جنگ بندی کے لیے ہوں گے. خطے میں کسی بھی قسم کی مداخلت قبول نہیں کریں گے. یہ ایرانی جو وزارت خارجہ ہے اس کی سٹیٹمنٹ آئی ہے, لیکن اس کے ساتھ ہی ایک اور سٹیٹمنٹ آئی ہے اور یہ کہا گیا ہے کہ ایران کو جو ہے وہ جوہری ہتھیار رکھنے کی کوئی پروگرام نہیں ہے. اب سب سے بڑا جو معاملہ جہاں پہ اس وقت اٹکا ہوا ہے, ایک تو آبنائے ہرمز, اس کو کھولنے کا معاملہ ہے, اور اس کے ساتھ ہی جو ہے وہ اگلا معاملہ یہی ہے کہ کسی طریقے سے جو یورینیم افزودگی ہے اس کو ایران روک دے, تاکہ جو صدر ٹرمپ ہیں وہ اپنے طور پر جو ابھی تک انہوں نے جنگ چھیڑی ہے وہ اس کو فتح ہی گردان سکیں. تو اب یہ اسلام آباد کے اندر مذاکرات ہو رہے ہیں, اور جو ایرانی پریس ٹی وی ہے اس نے کہا ہے دا کیمپ آف این اینٹی ایران سیپریٹسٹ ٹیرورسٹ آرگنائزیشنز ان عراق اربیل ہیز بین ٹارگیٹڈ ان اے ڈرون اسٹرائک. یعنی ایران نے ڈرون اسٹرائک کی ہے اور ایک ایران کا جو دشمن جو ایک ٹیرورسٹ گروپ ہے جو علیحدگی پسند ہے اس کو اربیل کو نشانہ بنایا گیا ہے, ان کے کیمپ کو, اور یہ ڈرون سٹرائک آج جو ہے وہ ہوئی ہے. اب اس سارے معاملے کو لے کر اگر دیکھیں تو پاکستان کا ہائی لیول ڈیلیگیشن تب ہی پہنچا ہے جب معاملات کو حتمی طور پر دیکھا جا رہا ہے. امریکہ کی آفر لے کر بظاہر یہ گئے ہیں. امریکی نائب صدر جے ڈی وینس نے ایرانی وفد کو مشورہ دیا کہ ایران لبنان میں حزب اللہ, عراق میں حشد الشعی اور یمن میں حوثیوں اور فلسطین میں حماس کی حمایت کرنا بند کرے, اور جواب میں ایرانی حکام نے اس کو فلسطینی ریاست کے قیام اور خطے سے امریکی افواج کے انخلاء سے مشروط کر دیا ہے. اسلام آباد کی بیٹھک پر افتخار گیلانی انہوں نے دی وائر انڈیا کو یہ جو ہے وہ وہاں پہ انکشاف کیا ہے
जो एक बड़ी जो है वो खबर के तौर पर इसको देखा जा रहा है। दूसरी तरफ अगर हम देखें तो डोनाल्ड ट्रंप कहता है कि चीन इस पर बहुत खुश है। जैसे मैंने आपको कहा कि मैं अबनाए हुर्मत को मुस्तकिल तौर पर खोल रहा हूं, मैं ये उनके लिए भी कर रहा हूं और दुनिया के लिए भी कर रहा हूं। इसका मतलब है कि ये जंग जो है वो मंतकी अंजाम को पहुंच रही है, जिसपे पूरी दुनिया इस वक्त खुश है। अमेरिकी सदर जो ट्रंप है, उन्होंने सहाफी के टेलीफोन पर जो है वो पूरी खबर दी। इस पर भी आज बहुत सारे तबसरे तज्जिए हो रहे हैं। अमेरिका और ईरान के दरमियान सालसी की कोशिशों के सिलसिले में पाकिस्तान के फील्ड मार्शल और मोहसिन नकवी ये वफद पहुंचना, ये बहुत बड़ी, इसको हाई लेवल की पेशरफ्त करार दिया जा रहा है। और पूरी दुनिया का जो इंटरनेशनल मीडिया है उसके अंदर एक हलचल मची हुई है और एक सुख का सांस लिया है कि कम से कम ये जिस अंदाज के अंदर जो चीजें हैं वो आगे बढ़ाई जा रही थी, कम से कम ये चीजें जो है वो अब बेहतरी की तरफ जाएं, दुनिया मामूल के मुताबिक चले। सप्लाई चेन जो मुतासर हुई है, मईशत दुनिया की मुतासर हो रही है, तो वो कम से कम जो है मामलात बेहतर हों। बहुत बड़ा ब्रेक थ्रू है, बहुत बड़ी खबर है। देखते हैं इसका जो एंड कंक्लूजन है वो इसी तरह निकलता है जंग बंदी के हवाले से, जिसके चांसेस इस वक्त 90% से बढ़ चुके हैं, या कि डोनाल्ड ट्रंप किसी एक शर्त पर अड़ जाते हैं और फिर मामलात जो है वो दूसरी तरफ जाते हैं। देखते हैं। पाकिस्तान जिंदाबाद।